हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को बहुत बहुत। और मैं सलीना फिर से। और आज असल में मेरा वीडियो बनाने का मकसद है एक जो मैं आप सब लोगों से शेयर करूँगी। और मुझे लगा कि ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो मुझे सब लोगों को शेयर करनी चाहिए, अपना एक्सपीरियंस बताना चाहिए। तो मेरी स्टोरी और मेरी ज़बानी, ठीक है। हुआ कुछ यूँ कि 2018 में मुझे अजीब सा हाथ में दर्द हुआ, नमनेस हुई और बहुत ज़्यादा टिकलिंग, पेनिंग, इस तरीके से लगता था कि जैसे बहुत ज़्यादा सुइयाँ चुभ रही हैं। पूरा शोल्डर ब्लेड्स, आर्म, सारा कुछ इस तरीके से। तो मुझे पहले समझ में नहीं आया कि ये क्या है। तो मैं डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर से बात करी तो उन्होंने कहा शायद मसल पेन है, आप गलत सो गई हैं जिसकी वजह से ये हो गया है। तो उन्होंने मुझे मसल पेन की मेडिसिन वगैरह दे दी, कुछ एक्सरसाइजेस बताई जो मैंने की, लेकिन उसके बाद भी वो दर्द गया नहीं और शदीद से शदीद होता चला गया। खैर फिर मैं काफ़ी टाइम, तकरीबन 6 महीने तक मैं मुख्तलिफ़ डॉक्टर दिखती रही, लेकिन सब ने यही कहा कि जी मसल्स पेन है, वेदर की वजह से हो रहा है और आपने शायद कुछ वज़न उठा लिया होगा जिसकी वजह से हो रहा है। मुख्तलिफ़ डॉक्टर्स ने मुख्तलिफ़ चीज़ें बताई। और मैं ये बताऊं कि मुझे काफ़ी टाइम से जो है हाथों में दर्द हो रहा था और मैं उसके लिए डॉक्टर दिखती थी। कभी हाथ सूज जाते थे और कभी मैं बहुत ज़्यादा सुन्न हो जाते थे। तो मुझे लगता था कि शायद मैं गलत सो गई हूँ जिसकी वजह से ये हुआ, या तकिया बदलती रहती थी बार बार इस वजह से। लेकिन किसी भी मेडिसिन से मुझे आराम नहीं आ रहा था। और फिर तकरीबन इसी तरह मैं जैसे 8-10 महीने गुजर गए। और फिर 8-10 महीने के बाद जब मैं एक डॉक्टर के पास ऐसे ही रैंडम में डॉक्टर बिल्कुल उनके पास गई, जो मैं आपको बता दूं कि मैं तकरीबन मैं 14-15 सालों से जो है मैं आर्ट का काम करती हूँ। ड्राइंग, आर्ट, ये सब मतलब झुक के काम करना, डेस्क वर्क करना, ये सारा मैं कर रही थी। तो जब मैं उस डॉक्टर के पास गई और उसको मैंने बताया कि भाई मेरे इस तरीके से बहुत ज़्यादा नमनेस हो रही है, टिकलिंग हो रही है, सुइयाँ चुभ रही हैं, ऐसा लगता था कि पता नहीं कितनी हज़ारों, जैसे हज़ारों वो ना चूंटियाँ आपके घूम रही हैं और आपको सुइयाँ चुभाई जा रही हैं और पिन्स और नीडल, इस तरीके की फीलिंग होती थी जो मैं डिस्क्राइब भी नहीं कर सकती। बहुत बहुत अजीब सी थी। तो खैर इस बारे में मैंने वैसे काफ़ी फिर मैंने सर्च भी किया कंप्यूटर पे कि ये क्यों होता है और ये क्या चीज़ है, मगर मुझे कुछ समझ में नहीं आया। फिर डॉक्टर ने मुझे सजेस्ट किया कि आप सबसे पहले अपनी एमआरआई करो। तो मैं एमआरआई के लिए गई, मैंने अपनी एमआरआई कराई और डॉक्टर ने मुझे कहा कि जो हमारी गर्दन के पीछे के मोहरे होते हैं, जो मुझे बाद में पता चला कि हमारी गर्दन में 7 मोहरे होते हैं जो गर्दन के कहलाते हैं, उसको हम सर्विकल स्पाइन कहते हैं। वो C1 से लेके C1, C2, C3, C4, C5, C6 एंड C7 तक होती है, ठीक है। तो जो गर्दन के मोहरे होते हैं उनको सर्विकल स्पाइन बोलते हैं वो लोग। तो उस चीज़ की मुझे एमआरआई करने को बोला डॉक्टर ने, और मैंने जब एमआरआई करी उसका रिज़ल्ट आया तो वो कुछ अच्छा नहीं था ठीक है, वो कुछ अच्छा नहीं था रिज़ल्ट। तो उसमें फिर डॉक्टर को मालूम पड़ा कि मेरी जो मल्टीपल डिस्क हैं वो अपनी जगह से हिल चुकी हैं और वो नर्व जो जो मुख्तलिफ नसें जा रही हैं उसमें वो जाके पिंच हो रही है और वो नस को जगह नहीं मिल रही है सांस लेने की, जिसकी वजह से ये नमनेस आ रही है। पहले मुझे शुरू में सीधे हाथ में भी होने लग गई थी, फिर उल्टे हाथ में भी, फिर वो टांग में भी कभी कभी चली जाती थी। तो मुझे डॉक्टर ने एट वंस ये कहा कि आप जो हो अपने स्पेशलिस्ट के को रेफ़र कर दिया मुझे कि आप स्पेशलिस्ट के पास जाइए और उनसे कंसल्ट कीजिए। फिर स्पेशलिस्ट ने मेरी रिपोर्ट्स वगैरह देखी और उन्होंने मुझे कुछ
मेडिसिन दिए, पेन किलर्स वगैरह दिए, और कुछ ऐसी मेडिसिन थी जो नर्वस सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए कि और नर्व पेन को कंट्रोल करने के लिए थी। नर्व पेन मतलब जो नसों का दर्द होता है, ठीक है, जो नसों में दर्द होता है उसका। और नसों का दर्द जो होता है वो मैं आप लोगों को बताऊं, नसों का दर्द मसल्स पेन से 100 गुना ज़्यादा होता है। आपको उसमें ऐसा लग रहा होता है कि किसी ने आपकी नसों को एक साथ लपेट के ना ऊपर जैसे रबर बैंड चढ़ा दिया है। इस तरीके की फीलिंग होती है कि आप अपना हाथ ऐसे भी नहीं कर सकते, ऐसे भी नहीं कर सकते। और तकरीबन 4 साल हो गए हैं कि मैंने 2 घंटे से ज़्यादा नहीं नींद कर पाती, नींद ही नहीं आती क्योंकि दर्द हो जाता है, सुन हो जाता है बहुत। खैर एनीवेज, फिर उसके बाद मैं और स्पेशलिस्ट गई। स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने फिर मुझे कुछ मेडिसिन दिए और उसने मुझे फ़िज़ियोथेरेपी जो है वो सजेस्ट किया। 1 साल तक मेरी फ़िज़ियोथेरेपी चलती रही। फ़िज़ियोथेरेपी में 3 किस्म की ज़्यादातर थेरेपी होती थी। एक होती थी नेक एक्सट्रैक्शन। उसमें नेक एक्सट्रैक्शन में वो लोग क्या करते थे, यहाँ पर एक बेल्ट बांधते थे और यहाँ पे एक पुली की तरह होता था जिसमें वज़न लटका होता था। तो तकरीबन 8 kg का वज़न वो लोग इस तरीके से लगाते थे और वो बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से वो जैसे ऊपर की तरफ गर्दन खींची जाती थी और फिर नीचे की तरफ रिलीज़। तो जिससे ये होता था कि वो जो हमारे मोहरे हैं उनमें आपस में थोड़ा सा खिंचाव, थोड़ा सा जगह हो ताकि वो जो नस दबी हुई है वो किसी तरह से रिलीज़ हो जाए, वो निकल जाए उधर से। ये इसलिए होती थी। और सेकंड थेरेपी जो वो लोग देते थे वो होती थी अल्ट्रासाउंड थेरेपी उसको बोलते थे वो लोग। उसमें वो लोग क्या करते थे, डॉक्टर जो फिजियोथेरेपिस्ट था वो एक जेल होती है, वो जेल लगाते थे इधर पीछे मेरे नेक में, गर्दन पे, और उसको वो अल्ट्रासाउंड की एक मशीन होती थी और एक जैसे उनके पास एक रोलर जैसा था, वो उससे मसाज करते थे उतनी जगह में। तो वो तकरीबन 20-25 मिनट के लिए बिल्कुल ठंडी हो जाती थी वो जगह, तो मुझे दर्द फिर महसूस नहीं होता था। और तीसरी जो होती थी वो होती थी शॉक वेव थेरेपी। शॉक वेव थेरेपी में वो क्या करते थे कि 4 इस तरह के पैचेस होते थे जो वो मेरी गर्दन में लगा देते थे और उसके साथ इलेक्ट्रिक शॉट्स, वो एक मशीन होती थी उसमें वो उतना इलेक्ट्रिक शॉट उस जगह में देते थे जितना बर्दाश्त हो सके ना उसकी पावर के हिसाब से। तो वो तकरीबन 15-15 मिनट की ये हर थेरेपी होती थी। ये तकरीबन साल भर मैंने की हैं, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग कोई फ़र्क नहीं पड़ा और चीज़ें वर्स से वर्स होती चली गई। क्योंकि आप इस टाइम पे मुझे देखिए, इस टाइम पे आपको लग रहा है एक बिल्कुल हट्टी कट्टी बहुत मस्त किस्म की मोटी ताज़ी लेडी बैठी है और बता रही है कि जी मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो रही है। क्योंकि ये प्रॉब्लम बिल्कुल इंटरनल है, अंदर की प्रॉब्लम है जो नज़र नहीं आती है। मैं आपको बता भी नहीं सकती कि इस टाइम पे भी मेरा हाथ कितना दुख रहा है और कितना ज़्यादा इसमें यह पूरे आर्म पेट्स और ये एरिया पूरा किस तरीके से इसमें ऐसे कि जैसे कोई हथौड़ियाँ मार रहा है, बिल्कुल किसी ने बहुत टाइट रबर्स लगा के मुझे चढ़ा के रख दिया है। खैर इस तरीके से तो मतलब ये चीज़ें ऐसी हैं कि इसमें दर्द सिर्फ उसी बंदे को महसूस हो सकता है। मैंने कंप्यूटर पे बहुत सर्च किया, मालूम करने की कोशिश की कि आखिर ये क्या है। क्योंकि जब मुझे एमआरआई में जब स्पेशलिस्ट ने बताया कि इसको हम डिस्क हेरिनेशंस के नाम से उन्होंने बताया कि ये चीज़ ये बीमारी कहलाई जाती है। और इसमें डिस्क जो है हमारी मोहरों के बीच में जो एक कुशन होता है, दोनों मोहरों के बीच में वो जेली जैसा कुशन बना होता है, वो असल में खिसक जाता है और वो खिसक के हमारी स्पाइनल कॉर्ड जो हमारी बिल्कुल नस, जो मेन नस है जो पूरे हमारे बॉडी में जा रही है, उसमें जा रहा होता है। तो डॉक्टर ने मुझे यही कहा कि वो नस में जा रहा है, लग रही है, जिसकी वजह से आपको ये सारा अलर्टनेस हो रही है। खैर उसके बाद मैं इसी तरीके से मैं सर्वाइव करती रही। मैं काम भी करती थी, मैं फुल टाइम काम भी करती हूँ, फिर मैं घर का भी काम करती थी और उसके अलावा जो भी मतलब जो डेली के सारे काम होते हैं वो मैं सब करती थी। लेकिन मुझे उन कामों में करने में मुश्किल होने लगी बहुत ज़्यादा। और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये हुआ कि
جب یہاں کے ڈاکٹرز نے بولا کہ ہم آپریشن کر سکتے ہیں لیکن اس میں رسک ہے آپ کے پیرالائز ہونے کا، کیونکہ یہ یہاں سے ہم سرجری کریں گے اور اس میں کتنی سکسیزفل ہوتی ہے سرجری ہم نہیں کہہ سکتے، ٹھیک ہے. تو ایٹ فرسٹ اسٹیج پہ مجھے یہ 2019 میں مجھے ڈاکٹرز نے یہ کہا. تو اس کے بعد جو ہے میں نے سرجری کے بارے میں سوچنا بالکل بند کر دیا. اور کیونکہ میں نے کہا بھائی درد ہو رہا ہے، میں درد برداشت کر لوں گی، لیکن سرجری کے بعد اگر پیرالائز ہو گئی تو کون سنبھالے گا؟ اپنے پاؤں پہ اللہ میاں بولتے ہیں نا کہ دنیا میں اگر اپنے پاؤں پہ آپ چلتے پھرتے نکل جاؤ دنیا سے تو وہ زیادہ اچھا ہے ریدر دین کہ آپ کرسی پہ بیٹھ کے جاؤ، کیونکہ کرسی پہ بیٹھے یا چارپائی پہ بیٹھے آپ کو اپنے بھی جو ہیں وہ تنگ پڑ جاتے ہیں تھوڑے ٹائم کے بعد، ٹھیک ہے. تو اس لیے میں اللہ میاں سے پھر میں یہی دعا کرتی تھی کہ اللہ میاں بس مجھے کسی طرح بس چارپائی نہیں دے چاہیے مجھے، میں اسی طرح درد برداشت کرتی رہوں گی اور بس مجھے ہمت دے کہ میں نا اسی طرح سروائیو کر سکوں. اور اس کے بعد پھر ایسا ہوا کہ مجھے پاکستان جانے کا چانس ملا، اور میری سسٹر تھی، میری سسٹر پاکستان میں ڈاکٹر ہے. تو انہوں نے بولا کہ آپ یہاں آؤ اپنی رپورٹس وغیرہ لے کے، تو ہم یہاں پہ بھی پتہ کرتے ہیں کہ کیسا ہوتا ہے. خیر میں پاکستان بھی گئی، پاکستان میں اپنی رپورٹس وغیرہ دکھائیں. جس ڈاکٹر سے میں ملی کراچی میں، پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پہ یہ سرجری بہت زیادہ رسکی ہے اور کوئی ایٹ دس ایج میں کوئی کرے گا نہیں. بائی دا وے میں 49 ایئرز اولڈ ہوں، ٹھیک ہے، تو میں 50 میں ایک کم ٹھیک ہے. تو پھر انہوں نے ڈاکٹر نے یہی کہا کہ بھائی میرا بیٹا بھی میرے ساتھ کیا تھا، تو ڈاکٹر نے یہی کہا کہ آپ جیسے جی رہے ہیں بس جیتے رہیں، لائف انجوائے کریں اور جی لیں. خیر پھر میں نے پاکستان سے پھر میں واپس آ گئی، وہاں سے میں نے کچھ نہیں کیا سرجری وغیرہ، اور پھر میں واپس ہانگ کانگ آ گئی، ٹھیک ہے. واپس ہانگ کانگ آنے کے بعد تقریباً پھر کووڈ کا سیزن ٹائپ آ گیا، اور اس ٹائم پہ 2019-20 ہوا. تو میں 2019 میں نومبر میں بہت زیادہ میری طبیعت خراب ہوئی کووڈ سے پہلے، ٹھیک ہے. کووڈ آئی تھنک جنوری فروری میں آیا، تو میں نومبر میں میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی، اور پھر میں ہاسپٹلائز ہوئی یہاں پر ہانگ کانگ میں، اور پھر تقریباً 1 ہفتہ ہاسپٹلائز رہی. پھر یہاں کے ڈاکٹرز نے دوبارہ میری MRI کری اور مجھے دوبارہ سے چیک کرا. تو پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے تھیراپیز پہ مجھے ڈال دیا، ریگولر مجھے میڈیسنز دینے شروع کر دیں. اتنے زیادہ میڈیسنز ہوتے تھے، تھیراپی ہوتی تھی، میں بہت انوائے ہو گئی تھی. مطلب ایک طرح سے ایسا ہو رہا ہے ابھی کہ کب تک میں اس طریقے کے درد میں برداشت کرتی رہوں گی نا، اور کب تک میں ایسے ہی جیتی رہوں گی. اور مطلب آپ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے، اگر کسی کو بتائیں گے بھی تو وہ یقین بھی نہیں کرتے ہیں. کبھی کبھی آپ کا مذاق بھی بنا دیتے ہیں کہ بھائی اتنی صحیح تو لگ رہی ہے، کہاں سے بیمار لگ رہی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، بہانے ہیں سب یہ وہ. تو آئی تھنک ایٹ دس مومنٹ کہیں نہ کہیں میں اپنا خود کا کانفیڈنٹ لیول بھی ڈراپ ہو گیا، اور جو میری پازیٹیوٹی تھی کہیں نہ کہیں کہ میں کر سکتی ہوں، میں اس بیماری سے لڑ سکتی ہوں، میں آپریشن نہیں کراؤں گی، اور میں اسی طرح اپنے آپ کو ول پاور سے ہی تھیراپی اور میڈیسن کے ذریعے چلتی رہوں گی جتنا ہوں. لیکن ایسا کچھ میرے سے ہوا نہیں. اور آنیسٹلی اسپیکنگ ایک مومنٹ ایسا بھی آیا تھا کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ میں سرجری بھی کروں اور میں اس درد میں بھی رہوں. اور میں نے مطلب کہ ایسا ہو گیا تھا کہ ایسا ہو گیا تھا کہ مجھے نہیں رہنا تھا، میں نہیں رہنا چاہتی تھی. تو آئی تھنک ایسے میں آپ کو مورل سپورٹ، فیملی سپورٹ، فرینڈس یہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں اس ٹائم کے لیے. اور میں بلیسڈ ہوں کہ میرے پاس ہیں، کافی فیملی بھی ہے، فرینڈس بھی ہیں، سب ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی کہیں نہ کہیں آپ اکیلے پڑ جاتے ہو اس درد میں اس طریقے سے، ٹھیک ہے. آئی تھنک اب اس سے زیادہ میں آج نہیں شیئر کر پاؤں گی، سوری. اور میں انشاءاللہ جلدی اس کی سیکنڈ ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی کہ آخر اس بیماری میں ہوتا کیا ہے. اس کا نام ڈاکٹرز کے حساب سے ACDF سرجری ہے جو مجھے کرنی ہے.
ACDF کا پورا نام جو ہے نا وہ میں ڈسکرپشن میں لکھ دوں گی، ٹھیک ہے، تو آپ لوگ اس کو سرچ کر سکتے ہو. اور اردو میں اگر کسی کو معلوم ہو اس بارے میں تو پلیز مجھ سے ضرور شیئر کیجیے گا، کیونکہ میں چاہتی ہوں کہ خدا نہ خواستہ اگر کسی کے ساتھ یہ ایشو ہوا ہے پاکستان میں، انڈیا میں، تو کوئی اردو اسپیکنگ اگر کر کے کسی نے یہ ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں، کیونکہ ڈاکٹر کس کو مجھے ملی ہیں، ڈاکٹرز نے تو ویڈیوز ڈالی ہوئی ہیں کہ کس طریقے سے سرجری ہوتی ہے اور ریکوری ہوتی ہے، لیکن کسی نے اپنا فرسٹ ہینڈ ایکسپیرینس نہیں شیئر کیا کہ ایز اے پیشنٹ اس کو کیسے فیلنگ ہوتی ہے، اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہوتا ہے اس ٹائم پر، اور وہ اس فیلنگس کو کم کرنے کے لیے یا اس سے سروائیو کرنے کے لیے وہ اس ٹائم پہ کیا کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر کسی کے پاس بھی کوئی اس طریقے کی فرسٹ ہینڈ ویڈیو ہے یا کوئی لنک ہے تو پلیز مجھے ضرور شیئر کیجیے گا اور کامنٹ کیجیے گا کہ انہوں نے کیسے سروائیو کیا ان چیزوں سے، ٹھیک ہے. اور انشاءاللہ پھر میری بائی دا وے میری 1 ہفتے کے بعد میری سرجری ہے یہاں پر، اور کافی وہ الٹرا میجر سرجری ہونے والی ہے. تو آئی ہوپ آپ لوگ سب دعا کیجیے گا کہ سب کچھ ٹھیک رہے، اور پھر میں آپ کو ایکسپلین کرتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں کہ میں نے سرجری لینے کا ڈیسیجن کیوں لیا، ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. میری مزے کی ویڈیو دیکھتے رہو جب تک میں آپریشن کے لیے بیٹھتی نہیں ہوں، جب تک 1 ہفتہ خوب ویڈیو بناتی ہوں، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگر اللہ نے ہمت دی اور سب کچھ ٹھیک رہا تو پھر سے ضرور آؤں گی اور پھر سے ویڈیو بناؤں گی. اوکے، اپنا بہت خیال رکھنا، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا، اور وہ کیا بولتی ہوں کہ چلتی ہوں دعاؤں میں یاد رکھنا، میرے ذکر کا زباں پہ سواد رکھنا. اوکے، اللہ حافظ.